सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। अडयाला जेल में एक फौजी ट्रायल हो रहा है। ये खुफिया फौजी ट्रायल किसका हो रहा है, इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर कप्तान का 2003 का एक बयान वायरल हुआ। इस बयान में ऐसा क्या है, आफिया सिद्दीकी का मामला और हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने अमेरिका में बैठकर इस मुकदमे को किस तरह से वो हार कर वहाँ से वापस आए, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर जज जेल में कैद है, ये कौन सी जेल है और ये कौन सा जज है। और कंटेनर का नमाजी सामने आ गया और सिंध के अंदर बगावत की बात हो रही है। और इसके साथ साथ हमाद अजहर नून लीग में शामिल क्या होने जा रहे हैं, उनके करीबी दोस्त क्या कहते हैं इस हवाले से, और उनके ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का और दीगर जमातों का किस किस्म का प्रेशर है। और जिस नशिस्त पर इनके वालिद इलेक्शन जीते वो खाली हो गई है और वहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून किस किस्म की तैयारी कर रही है, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा व्यूअर्स आज की इस नशिस्त पे। और फिर आसिफ अली जरदारी साहब की सालगिरह और पाकिस्तान के सबसे बड़े अंग्रेजी अखबार में उनका जो इश्तिहार छपा, इस पर भी बात करेंगे। और फिर दोनों बेटे इमरान खान के पाकिस्तान आ रहे हैं या नहीं, और इनके पाकिस्तान आने के हवाले से जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इसकी तफसील भी शामिल करेंगे व्यूअर्स आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन जो सबसे अहम खबर है व्यूअर्स, वो तोशाखाना 2 केस की समाअत थी। अडयाला जेल के अंदर ये वक्त तय था, लेकिन बगैर किसी कार्रवाई के समाअत को 29 तारीख तक जो है मुलतवी कर दिया गया। और अडयाला जेल के अंदर जो समाअत थी, बगैर किसी जज के, बगैर किसी समाअत के, बगैर किसी दलील के, बगैर किसी कार्रवाई के इसे आगे धक्का दे दिया गया है। व्यूअर्स, एक रिमोट कंट्रोल निज़ाम है और ये रिमोट कंट्रोल पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पास है। जब उनका दिल चाहता है वो पाकिस्तान में अडयाला जेल के अंदर जो सीन है अदालत का, ये बटन दबाते हैं और ये सीन ऑन हो जाता है। और फिर अगर आपने इसे फास्ट फॉरवर्ड करना हो तो आपके पास रिमोट कंट्रोल मौजूद है, आप इसे फास्ट फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, यानी केस की समाअत को पहिए लग जाते हैं, पर लग जाते हैं। और अगर आप इसे स्लो मोशन में देखना चाहते हैं, यानी तारीख पर तारीख, तो ये भी रिमोट कंट्रोल पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पास है। अलीमा खान इस मौके पर वहाँ पे मौजूद थी और इन्हें इमरान खान से मिलने की इजाज़त नहीं दी गई। अच्छा, अब ना एक प्लानिंग के तहत अलीमा खान को, जिस तरह पाकिस्तान में इंडिपेंडेंट सहाफ़ियों को अडयाला जेल कवर करने से रोका गया और फिर इंतज़ार पंजोता जो इमरान खान के बयानी को, उनकी गुफ्तगू को एज अ कोऑर्डिनेटर बाहर लाकर पाकिस्तान के मीडिया या कम से कम अपने सोशल मीडिया से शेयर करते हैं, उनके साथ जो कुछ हुआ वो भी पाकिस्तान की आवाम के सामने है। फिर अलीमा खान, जिनके ऊपर इमरान खान पैगाम देकर उन्हें बाहर भेजते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे रॉन्ग नंबर्स ने इनके खिलाफ साजिश शुरू कर दी। और अब एक प्लानिंग के तहत अलीमा खान का रास्ता रोका गया। अलीमा खान क्या कहती हैं कि जज जेल के अंदर से हुक्म दे रहा है कि इमरान खान की फैमिली और वकला के अंदर आने का इंतज़ाम किया जाए, यानी उन्हें अंदर आने दिया जाए। लेकिन सुपरिटेंडेंट गफूर और कर्नल हुक्म नहीं मान रहा और हमें अंदर जाने नहीं दिया जाता। ये जजेस के हुक्म की कुल औकात है और उन्होंने जज साहब को भी अंदर कैद रखा हुआ है। जेल इंतज़ामिया सुनने को तैयार नहीं है। देखें, ये जो मिलिट्री कोर्ट्स होती हैं ना, वहाँ पर ये माहौल आप देख सकते हैं। कैमरों की इजाज़त नहीं होगी, सहाफ़ियों को अंदर जाने नहीं दिया जाएगा। जो लोग प्रोसिक्यूशन की तरफ से पेश होते हैं उनको अपने इंतखाब के मुताबिक जो है आप लेकर आएंगे। और फिर इसके साथ साथ पाकिस्तान में जिसका केस है उसे भी फाइल नहीं दी जाती, यानी जो उसके ऊपर इल्ज़ाम है। हमने मिलिट्री कोर्ट के अंदर जो रिपोर्ट हो रहा है, बहुत सारे केसेस के अंदर यही प्रेसिडेंट देखा। लेकिन ये पहला मौका है पाकिस्तान में, ये अडयाला जेल जो इस वक्त एक मिलिट्री कोर्ट में तब्दील हो चुकी है और रिमोट, जैसा मैंने पहले कहा, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पास है। और पाकिस्तान की अडयाला जेल के अंदर जितने भी जजेस वक्तन फवक्तन आए, ये गुलाम थे। गुलाम इब्ने गुलाम ये नस्ल है जजेस की, जिन्हें कुर्सियों पर बिठाकर मर्जी के फैसले लिए जाते हैं। और जो मंजर ट्रायल, मिलिट्री ट्रायल के अंदर देखने को मिलता है, वो उससे 2 गुना ज़्यादा सख्त हालात इस वक्त अडयाला जेल के अंदर हैं, जहाँ पर ओपन ट्रायल नहीं है, एक्सेस नहीं है, मीडिया को रिपोर्ट नहीं आप कर सकते। और जो बढ़ चढ़ कर रिपोर्ट करता है, या तो फिर उसको उठा लिया जाता है या फिर उसे रास्ते से हटाने के लिए उसकी नौकरी के ऊपर अटैक किया जाता है, उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन होती है, या फिर जिस तरीके से उसे खामोश करवाया जा सके। व्यूअर्स, अलीमा खान ये कहती हैं कि आज जब हम जेल आए तो उन्होंने गेट बंद कर दिया, तो मैंने पुलिस वालों को कहा कि हालात ये हैं कि हम आज जेल जाना चाहते हैं और आप दरवाज़ा बंद कर रहे हैं।
तहरीक इंसाफ के MNAs और MPs को चुन चुनकर 10 साल के लिए नाअहल किया गया, सजाएं दी गई। जजेस को फैसले पहले लिखे हुए मिलते हैं, ये आकर पेपर रीडिंग करते हैं, ये सुनाएं, ये खौफजदा हैं। मुझे बताया गया कि आपको गिरफ्तार करना चाहते हैं, तो हमने कहा जी गिरफ्तार कर लें, हम गिरफ्तारी के लिए तैयार हैं। अच्छा व्यूअर्स, आज जो इम्पोर्टेंट चीज़ हुई है, कंटेनर पर जो नमाजी था जिसके बारे में तातार ने ख़ास तौर पे ये कहा कि ये टिकटॉकर है। आपको याद होगा हुकूमत की तरफ से ये बयान जारी किया गया और उसे टिकटॉकर बनाकर हुकूमत की तरफ से पेश किया गया। आज ही ये बाहर आ गया और 26 नवंबर को कंटेनर पर जो पार्लिमान, जो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू डी चौक के पास जो कंटेनर था उसके बिल्कुल ऊपर ये नमाज पढ़ रहा था और इसे रेंजर्स के एहलकारों ने वहाँ से धक्का दिया, नीचे गिरा दिया। ये अस्पताल पहुंच जाता है, फिर इसके ख़ानदान के लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया मर्जी के बयानात लेने के लिए और इसके हवाले से प्रोपेगेंडा किया गया। फिर आज जो उसने गुफ्तगू की वही कहता है कि मैं कंटेनर पर 26 नवंबर को नमाज ही पढ़ रहा था, मुझे अल्लाह ने तौफीक दी कि 5 वक्त की नमाज पढ़ूँ और मैं वाकई नमाज पढ़ रहा था, तो मुझे धक्का दिया गया। उन्होंने कहा कि मैं टिकटॉक बना रहा हूँ, मैं टिकटॉक नहीं बना रहा था, हमारे साथ 26 नवंबर को जुल्म हुआ। अब एक ख़बर व्यूअर्स ये भी इम्पॉर्टेंट है और ये इमरान खान के बेटों के हवाले से। आज पाकिस्तान के अंदर ये पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ कि जब भी इमरान खान के बच्चे हों या ख़ानदान का कोई भी फ़र्द हो वो इमरान खान की रिहाई की बात करे। तो ये हो नहीं सकता कि पाकिस्तान की हुकूमत के जितने भी टाउट्स हैं वो इनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा ना करें। आज भी सर ऐसा ही हो रहा है और मुसलसल ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। एक ख़बर जी आज लगाई गई है और इस खबर के मुताबिक बताया जाता है कि इमरान खान के बच्चे अब पाकिस्तान नहीं आएंगे। ये क्लेम किया गया एक सहाफ़ी की तरफ से। खैर आई डोंट कंसिडर हिम अ जर्नलिस्ट, लेकिन क्योंकि अखबार के साथ वो मुंसलिक हैं भाई साहब, बट आई वॉन्ट टेक हिज नेम। और लेकिन मैं ख़बर आपके साथ शेयर कर देता हूँ और इस पर हमारा जो कमेंट है वो भी आपके सामने भी रखता हूँ कि जब से इमरान खान के बेटों की पाकिस्तान आमद की खबरें गर्दिश कर रहे हैं, हुकूमत की सफ़ों में इस वक्त हलचल आपको मिलेगी। पहले लीगी रहनुमा कासिम और सुलेमान को हदफ तनकीद बनाते रहे, कहते रहे कि वो आएँ उनको गिरफ़्तार किया जाएगा। फिर जमैमा के बारे में भी कहा गया कि वो भी आएँ उनको गिरफ़्तार किया जाएगा। अब खबरें ये आ रही हैं जी कि ये दोनों पाकिस्तान आ नहीं रहे, यानी इन्हें पाकिस्तान आने से रोक दिया गया। किसने रोका? जमैमा ने। और एक ख़ानदानी लड़ाई का जिक्र किया जा रहा है कि इससे पहले जो इमरान खान की बहनें थी उन्होंने जमैमा को कबूल नहीं किया और इसीलिए उन्हें अलहदगी हुई, उन्हें पाकिस्तान छोड़कर जाना पड़ा। हालांकि ये वजह नहीं थी। ख़ानदान की बातें हम ख़ानदान वाले बेहतर बता सकते हैं। जिस तरह से करैक्टर असैसिनेशन जमैमा की गई माजी में और आज भी हो रही है, ये एक बुनियादी वजह बनी और फिर पाकिस्तान के लोगों ने यहाँ की जो सियासत थी उस तरह से उनको वेलकम नहीं किया गया। इसमें और भी बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी वजह थी वो एक महाज था जो इनके ख़िलाफ़ खोला गया। अब जमैमा गोल्डस्मिथ के बारे में जो रिपोर्ट किया जा रहा है कि पाकिस्तान से जमैमा गोल्डस्मिथ को तहरीक इंसाफ के उन लोगों से इस खातून की शनासाई है, पैगामात अरसाल किए थे। कासिम और सुलेमान को पाकिस्तानी इंतज़ामिया और सलामती के इदारों से कहीं ज़्यादा इमरान खान की बहनों से खतरात हो सकते हैं, जिन्होंने जमैमा गोल्डस्मिथ को अपनी भावज के तौर पर कभी कबूल नहीं किया और ना ही उन्हें कभी उसके बच्चों के साथ लगाव जाहिर करने दिया। ये भी कहा गया कि पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ की क़यादत को अमरीका में क़याम के दौरान दोनों बेटों के साथ जो सलूक था, सर्द मोहरी, एक कोल्ड आपको एटीट्यूड नज़र आएगा। हालांकि ऐसा नहीं है। बरकी साहब, सजाद बरकी वॉज देयर, आतिफ खान वॉज देयर और बाकी लोग भी इन्होंने इनको वेलकम किया। और जिन लोगों से इनकी मुलाकातें करवाई गई ये वही लोग हैं जो उस लॉबी का हिस्सा थे, जो इमरान खान की रिहाई के लिए वाइट हाउस के अंदर जिनसे राब्ते जारी रहे। तो ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ ऐसा किया हो। इसके ऊपर एक महाज ये क्रिएट कर रहे हैं कि इदारे और बाकी लोगों से और पाकिस्तान की रियासत से इनको ख़तरा नहीं है, बल्कि ज़्यादा ख़तरा ख़ानदान के लोगों से है। ये एक ऐसा महाज ही खोला जा रहा है जानबूझकर ताकि कंट्रोवर्शियल चीज़ों को बनाया जाए, लोगों को कंफ्यूज किया जाए और एक अदम एतमाद की सिचुएशन ये क्रिएट करना चाहते हैं। देखें, इसके ऊपर तफसील के साथ पहले भी लोग तहरीक इंसाफ में बहुत सारे थे जिन्होंने ये बात कही कि ये उनकी अपनी फैमिली का डिसीजन है। अली मोहम्मद खान की मैं गुफ्तगू सुन रहा था तो उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ ऐसा कुछ नहीं कर रही, बल्कि ये उनकी अपनी फैमिली का डिसीजन है। अच्छा, ये वो लोग हैं जो इमरान खान की वजह से तहरीक इंसाफ के अंदर हैं और तहरीक इंसाफ को अपनी जमाती ये समझते हैं और अपने दादा अबू की जागीर समझते हैं। आज अगर आप सर्वे करवाएं तो आपको लग पता जाएगा कि पाकिस्तान की आवाम दोनों बेटों को मैदान में इस तहरीक को लीड करता हुआ देखना चाहती है। अब वो आते या नहीं आते ये उनकी पर्सनल चॉइसेस हैं और लेकिन व्यूअर्स, एक
ایک ایسا دفتر کھول لیا گیا ہے جہاں سے یہ ساری خبریں لانچ کروائی جاتی ہیں، ان کو بنایا جاتا ہے، اور ایک کنفیوژن کریٹ کرنے کے لیے یہ سارا ماحول جو ہے وہ اس وقت پاکستان کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں۔ ابھی صاحب کو یہ بھی خبر دیں کہ جنرل فیض پر 9 مئی کے الزامات کا یہ معاملہ ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ فوج کی جانب سے 9 مئی کے فسادات میں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے مبینہ کردار کی تحقیقات کے اعلان کے کئی ماہ بعد بھی ان کے خلاف اس واقعے کے حوالے سے اب تک کوئی باضابطہ الزام عائد نہیں کیا گیا، یعنی کوئی چارج فریم نہیں کیا گیا۔ نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر ایک سیکیورٹی عہدیدار نے بتایا کہ جنرل فیض کے کیس میں کچھ نیا نہیں، تاہم جیسے ہی کچھ ملا تو ہم آپ سے ضرور شیئر کریں گے۔ گزشتہ سال پاک فوج کے جو شعبہ تعلقات عامہ ISPR نے یہ موقف اپنایا تھا کہ جنرل فیض پر سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونے، آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کی خلاف ورزی، اختیارات کے ناجائز استعمال اور ریاست کو نقصان پہنچانے کے الزامات کے تحت کارروائی کی گئی۔ رپورٹس میں یہ بھی کہا گیا کہ جنرل فیض کے سیاسی شخصیات سے وسیع روابط تھے، جن میں تحریک انصاف کے رہنما بھی شامل تھے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ان کے اوپر کوئی کارروائی ان کے خلاف ہوتی ہے نہیں۔ اور جو ان کے وکیل ہیں اشفاق، ان کا بھی موقف شامل کیا گیا، اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ ریکارڈ پر فیض حمید کے حوالے سے کوئی گواہ یا ثبوت موجود نہیں ہے جس کی بنیاد پر یہ کہا جائے کہ یہ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ تھے یا اس میں ملوث تھے۔ تو یہ بھی ایک طرح سے کیس جو ہے وہ لنگر آن ہوگا۔ میں آپ کو ویورز یہ بھی خبر دے دوں کہ 26 نومبر کیس کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت میں تحریک انصاف کے کارکنان کے خلاف یہ سماعت ہوئی ہے جی۔ عدالت نے مسلسل غیر حاضر رہنے والے ملزمان کے ضمانتی مچلکے ضبط کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور عدالت نے غیر حاضر ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے ان کی ضمانتیوں کو بھی نوٹس جاری کر دی ہیں، اور بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت 31 جولائی تک ملتوی کر دی۔ اگر اس ملک کے اندر کسی شخص کو بلانا ہے تو وہ شہباز شریف صاحب ہیں، جنہوں نے ایک سٹامپ پیپر کے اوپر ضمانت دی تھی کہ نواز شریف پاکستان کچھ مہینوں کے اندر واپس آ جائیں گے، لیکن وہ واپس نہیں آئے۔ 5 سال انہوں نے برطانیہ میں گزارے، یہاں سے سیاست کو کنٹرول کیا، بازی کو پلٹنے کی وہ کوششیں کرتے رہے، سیاست میں اپنا مقام حاصل کرنے کے لیے انہوں نے دن رات محنت کی، خاموش رہے۔ ایک وہ وقت آیا جنہوں نے ان کے اوپر احسان کیے، وہ آخر کار انہی کے خلاف یہ بولنا شروع کرتے ہیں، اور پھر ایسا بولے کہ اس سلسلہ رک نہیں پایا، اور آج بھی یہ مسلسل بول رہے ہیں۔ لیکن ان جرنیلوں کا جن کا یہ نام لیتے رہے، ماں سوا ایک کے جن میں فیض حمید صاحب ہیں، ان کے علاوہ کسی کا احتساب جو ہے وہ نہیں ہوا۔ اور اگر کسی ضمانتی کو جس نے ضمانت دی اگر بلانا ہے تو شہباز شریف صاحب سے پوچھا جائے کہ 5 برس نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کس کے کہنے پر پاکستان کی عدالتی نظام سے، انصاف سے، پاکستان میں قید سے بھاگ کر لندن کے اندر اپنی مرضی کی زندگی جو ہے وہ گزارتے رہے۔ اب اس میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور خبر یہ ہے کہ حماد اظہر صاحب کی نون لیگ میں شمولیت کی بات ہو رہی ہے۔ اب یہ ان کو آفرز ہیں جی، یہ صرف ان کو نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کو ہیں، اور میں اس حوالے سے جو اس وقت اسپیکولیشن ہو رہی ہے صرف وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ فیملی کے اوپر ایک بہت پریشر ہے، اور فیملی کی طرف سے بھی پریشر ہے کہ آپ نون لیگ کو جوائن کر لو اور پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دو۔ 2 برس سے کیا ملا ہمیں، یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بتا رہا ہوں۔ پھر اگر نون لیگ، اگر پی ٹی آئی کی طرف سے ان کو کچھ نہیں ملا تو انہوں نے بھی پی ٹی آئی کو کچھ نہیں دیا، خاموشی سے غائب رہے اور اپنی سیاستی چمکاتے رہے۔ سروائیول کی جنگ تھی نا، وہ سروائیو کر گئے جی 2 سال۔ عمران خان جیل میں اس وقت لڑ رہا ہے، اور یہ چھپ کر پاکستان تحریک انصاف کا جو بیانیہ تھا انہوں نے گھر گھر نہیں پہنچایا۔ ہاں، استعفے دینے کے یہ ماہر تھے، ان کے بارے میں جو ہم نے پچھلے 2 سال سے ان کا جو لائن آف ایکشن دیکھا ہے۔ اب حتمی فیصلہ جی حماد اظہر ہی کریں گے، یہ ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اور میاں اظہر کی وفات کے بعد جی NA 129 خالی ہو گیا ہے، یہاں پہ ضمنی انتخاب ہوں گے، اور کوششیں تیز ہو گئی ہیں۔ اور خبر کے مطابق بلدیہ عظمیٰ، LDA، واسا، PHA اور دیگر ترقیاتی اداروں نے مسائل کو ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کا پلان تیار کرنے کے لیے علاقے کا سروے شروع کر دیا ہے۔ آپ کام کریں گے نا تو اوبیسلی اس کی بنیاد کے اوپر یہاں سے ووٹ جو ہے وہ حاصل کر لیا جائے گا۔ حماد اظہر کو جیل کے لیے دھمکایا جا رہا ہے جی، یہ بھی ایک امپورٹنٹ سوال ہے۔ لیکن ابو ذر سلمان نیازی صاحب نے اس حوالے سے کہا، اگر آپ نے دیکھا ہو تو پچھلے کچھ دنوں سے وہ ان کے ساتھ ساتھ آپ کو نظر آئیں گے، تو انہوں نے کہا جی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اور جب بھی میری ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اپنی آخری سانس تک میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں۔
تو حماد اظہر صاحب کے حوالے سے یہ بات جو ہے وہ ضرور ہو رہی ہے. ویورز، وقت بدل جاتا ہے، لوگ بدل جاتے ہیں، حالات بدل جاتے ہیں، لیکن جو یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں انہوں نے جس طرح سے بیانات بدلے، آپ کو اس کی مثال کبھی نہیں ملے گی. عافیہ صدیقی کے حوالے سے سب سے پہلے خان صاحب نے آواز اٹھائی. میں آپ کے سامنے نا یہ حقائق ون بائی ون بھی رکھتا ہوں، لیکن ایک بیان جو کچھ روز پہلے ٹویٹ کیا کسی دوست نے، اور حامد میر صاحب کی پروگرام کا یہ کلپ تھا جس میں خواجہ آصف صاحب کیا کہہ رہے تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب اس ملک کے اندر لوگوں کو ڈالر کے لیے آپ امریکہ کے حوالے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر کچھ خدا کا خوف کھائیں، یہ بھی ان کے الفاظ تھے. لیکن آج یہ لوگ کہاں چلے گئے، یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ان لوگوں کے پاس نہیں ہے. آپ نے ڈالرز کے لیے، آپ نے اپنی حکومت کے لیے کس بنیاد پر امریکہ میں بیٹھ کر عافیہ صدیقی کے حوالے سے بیان دیا؟ اب اس کے اندر کیچ کیا ہے؟ کیچ یہ جی کہ جو کچھ امریکہ نے کیا وہ آئین اور قانون کے مطابق کیا، اور پاکستان میں جو کچھ عمران خان کے حوالے سے ہو رہا ہے یہ آئین اور قانون کے مطابق ہو رہا ہے. تسی ساڈے نوں نہ پوچھنا، اسی تانوں نہیں پوچھاں گے. تو یہ وہ بات ہے جو اس کے اندر کیش تھا عافیہ صدیقی کے حوالے سے. جو سٹیٹمنٹ اسحاق ڈار صاحب نے امریکہ میں بیٹھ کر دی، وہ کیا کہتے ہیں جی کہ عافیہ صدیقی کو ہونے والی سزا بالکل درست اور باقاعدہ پروسیس کے بعد ہوئی. اسحاق ڈار نے امریکی تھنک ٹینک اٹلانٹک کونسل میں گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ یہ بیان صرف اسحاق ڈار کا نہیں، یہ شخص دوستو یاد رکھیے گا کہ ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، اور یہ صاحب اور یہ حکومت پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں، اور وہ خطاب کر رہے تھے. تو یہ پاکستان کی حکومت کا موقف ہے عمران خان کے حوالے سے. ڈائریکٹلی خان صاحب کا نام تو نہیں لیا گیا، لیکن یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جس طرح امریکہ کے اندر آئین، قانون اور ادارے کام کر رہے ہیں، عافیہ صدیقی کا ایک ایسا کیس جسے کراچی سے لاہور یا غالباً اسلام آباد آتے ہوئے ٹرین سے اتار لیا جاتا ہے. خان صاحب کو ان کی والدہ کے بہت سارے فون آئے اور پھر انہوں نے بتایا. اب خان صاحب کے نا پرانے کلپس اس کے اندر وائرل ہو رہے ہیں. خان صاحب نے سب سے پہلے جی آواز اٹھائی 2003 کے اندر ایک انٹرویو جس میں انہوں نے کہا کہ 18 جولائی 2003 کا انٹرویو ہے کہ مجھے ایک شخص نے کال کی اور اس نے کہا کہ میری بھتیجی کو اغوا کیا گیا، ہم امریکہ کے کہنے پر لوگوں کو اٹھا کر باہر بھیج رہے ہیں، کیا یہ ہماری ایجنسیز پر نو کانفیڈنس نہیں ہے؟ وہ کراچی سے لاہور آ رہی تھی، ٹرین بورڈ کرنے سے پہلے اسے اٹھا کر لے گئے. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی والدہ حامد میر صاحب نے جن کا انٹرویو کیا، نواز شریف نے وزیر اعظم بننے کے بعد ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی والدہ سے وعدہ کیا کہ امی جان میں آپ کی بیٹی کو واپس لاؤں گا. عصمت صدیقی صاحبہ اپنی بیٹی کے انتظار میں دنیا سے رخصت ہو گئی، نواز شریف عافیہ کو واپس نہ لا سکے. تو یہ ایک بیان نہیں ہے، بہت سارے آپ کو اس قسم کے بیانات ملیں گے. آج وہ لوگ جو وقت کے ساتھ اپنے بیانات بھی بدل لیتے ہیں، اس ملک کے اندر اگر کسی شخص نے گرگٹ کی طرح رنگ بدلا ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون کا آپ کو ہر فرد نظر آئے گا. اس لسٹ کے اندر نہ کوئی ایک بھی نہیں جو تھوڑی سی شرم لحاظ کر لے، اپنے ماضی کے بیانات کو دیکھ لے. چاہے وہ خواجہ آصف صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ یہ کردار انہوں نے خوب نبھایا رنگ بدلنے کا، اور کیا خوبصورتی سے یہ کردار نبھاتے ہیں. یہ انہی کا خاصہ ہے اور یہ انہی کی شخصیت ہے کہ ماضی میں جب آپ کو سوٹ کرے، آپ کہیں کہ آپ 71 ہار گئے، آپ 65 ہار گئے، آپ کارگل ہار گئے، اور آپ اپنے دفاعی بجٹ کو انکریز کرنے کی بات کرتے ہیں، آپ کو جو سوٹ کرتا ہے وقت کی مناسبت سے آپ اس بیان کو اپنا لیتے ہیں، اور آپ کے اوپر جتنے احسانات کیے گئے شاید کسی اور کے اوپر نہیں کیے گئے. تو سب سے زیادہ بینیفیشری اگر کوئی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا بڑا رہا ہے تو وہ خواجہ صاحب رہے ہیں، اور خواجہ صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ یہ انہی کی شخصیت ہے اور یہی کر سکتے ہیں جو انہوں نے کیا ماضی میں. عافیہ صدیقی سر اس وقت کیا ڈالر لے کر جس طرح لوگوں کو حوالے کیا جا رہا تھا وہ تو آپ کو یاد آ گیا، لیکن آج آپ ہی کی حکومت کے ایک وزیر نے کیا کیا، ڈپٹی پرائم منسٹر نے کیا کیا. اس نے امریکہ میں بیٹھ کر دیکھیں، یہ بھی ہمیں ایک ریئلسٹک اپروچ رکھنی چاہیے کہ امریکہ اپنے مفادات کی جنگ لڑتا ہے. اسے کل کو اگر عمران خان کے لیے کوئی راستہ نکالنا اس کے مفادات سے جڑا ہوا تو ضرور نکالے گا. اور آج اس خطے میں ایران اور جو اسرائیل کی جنگ تھی اس نے خاص طور پہ اس خطے کے اندر حالات کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے. اگر پاکستان بھارت کی جنگ نہ ہوتی اور اسرائیل اور